भी मिला जिसने 1965 में अपना शौहर शहीद करवाया और आज दिन तक दूसरी दोबारा शादी नहीं की। आज ही मैं सुबह इन सब माओं और बहनों से मिलकर आया हूं। इसलिए मैं कहता हूं कि आज का ये प्रोग्राम बहुत अफसरदा दिल के साथ मैं कर रहा हूं। ये खुशी का टाइम नहीं है, लेकिन खुदारा और खुदा के वास्ते मैं अपने उन भाइयों से भी मुखातिब होना चाहता हूं जो बैरूनी ताकत के नफरत अंगेज बयानिए को जो वो बेच रहे हैं इस मुल्क के नौजवानों को, और वो कुछ खरीदार भी हैं इस मुल्क में जो खरीद लेते हैं और मासूम नौजवान भाई बहनों और बेटों को इस पाकिस्तान के लिए, इस अफवाज पाकिस्तान के लिए और हमारी इस्टेब्लिशमेंट के लिए नफरत अंगेज बयानियां सोशल मीडिया पे डालते हैं, जो डालने से पहले खुदारा किसी एक शहीद की फैमिली से जाके मिल लो। मेरा यह मानना है कि सारी जिंदगी अपनी अफवाज पाकिस्तान को सलाम पेश करते रहोगे। इसका कर्ज हम नहीं उतार सकते, ये कर्ज हम नहीं उतार सकते, हमें मान लेना चाहिए। बाकी तो सब बातें हैं, कोई इसको कायल करता है, कोई उसको कायल करता है, बातें सभी कर लेते हैं। कोई कहेगा कि ये सियासत में ना आए, कोई कहेगा ये कारोबार में ना आए। ये सब बयानियां पैदा किया हुआ है, बनाया हुआ है। आज मजबूत अफवाज पाकिस्तान, आज मजबूत एयरफोर्स और मजबूत पाक नेवी, जिसकी वजह से और सिर्फ उसकी वजह से आज हम अपने घरों में सुकून की नींद सोते हैं, आज हमारी सरहदों की हिफाजत कर रहे हैं। और हम एक ट्वीट कर देते हैं, हम एक सोशल मीडिया पे पोस्ट डाल देते हैं बगैर सोचे और समझे। खुदारा इस बात से तौबा करें, इस बयानिए से पीछे हटें। ये कैसे मुमकिन है कि जो मां अपनी औलाद को तुम्हारी औलाद की वजह से कुर्बान कर रही है, तुम्हारे बच्चों के मुस्तकबिल की वजह से अपने बेटे को शहीद करने जानकर पता होने के बावजूद भेज रही है, इस वतन पे कुर्बान कर रही है। हम कैसे पाकिस्तानी हैं जो अपनी उन शहीदों की फैमिलीज का दिल दुखा रहे हैं? वो कौन से लोग थे जिन्होंने 9 मई को अपने शहीदों की यादगारों को जलाया और गिराया? वो हम में से नहीं है। हमें तो अपने शहीदों को सलाम करना चाहिए। हां, ये और बात है कि हम ये नहीं कर रहे। मुझे भी बहुत सारे लोग कहते हैं, लेकिन मेरा ये मानना है और मेरा ये यकीन और ये मेरा एतमाद है अपनी इस अफवाज पाकिस्तान पर, हमारी फोर्सेस पर, कि वो अपनी जानों का नजराना देती हैं। हालिया बलूचिस्तान वाकया आपके सामने है। क्या ये तासुर नहीं दिया गया कि बलोचों ने पंजाबियों को मारा है? और मेरा ये कहना है और मानना है और पूरी कौम का मानना है कि कोई बलोच भाई अपने किसी पंजाबी भाई को ना मारेगा ना मार सकता है। क्या कराची में चहलम से पहले ये बयानिया नहीं दिया गया कि शिया सुन्नी फसाद करा दिया जाए? तो ये कैसे रुका? ये कैसे नहीं हुआ? इसे किसने रोका? इसे रोकने वाले वही अफवाज पाकिस्तान के सिपाही है, हमारी इस्टेब्लिशमेंट के सिपाही है, जो कि इस मुल्क को उसकी वकार और उसकी बका और उसकी इज्जत और उसकी सलामती के लिए दिन रात काम करते हैं। तो मेरा ये मानना है और आप सबको ये कहना है कि हमें एक कौम बनकर तरक्की करनी है। हमने इस 6 सितंबर से अपने इन शहीदों के वालिदैन को तोहफा देना है पाकिस्तान को तरक्की की मनाजिल की तरफ ले जाने के लिए। और मेरा यह मानना है कि ये हम कर सकते हैं, ये सब हो सकता है। कोई वजह नहीं है कि पाकिस्तान तरक्की ना कर सके। ये कैसे मुमकिन है कि जिस मुल्क में ऐसे बहादुर सपूत हों जो शहादत दे दें, उनके होते हुए हम तरक्की नहीं कर सकते? ये नामुमकिन बात है।
اور اسے ہم ممکن کر کے دکھائیں گے کہ پاکستان ترقی کرے گا انشاءاللہ، اور ہم دنیا میں اپنی اس قوم کا، اپنے اس وطن کا نام بڑا کریں گے۔ ہم نے پاکستان بننے سے لے کر آج تک کتنی شہادتیں دی، قربانیوں اور شہادتوں سے یہ وطن حاصل کیا۔ پھر ہمارے سیاستدانوں نے، میں آج محترمہ شہید بے نظیر بھٹو صاحبہ کا بھی ذکر کرنا چاہتا ہوں، انہوں نے بھی پاکستان کے لیے شہادت دی۔ میں یہاں پر میاں محمد نواز شریف صاحب کا بھی ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے دنیا کے دباؤ کے باوجود ایٹمی دھماکے کر کے پاکستان کا نام سر اور فخر سے بلند کیا ہے۔ میں آج ایک ایسے شخص کا بھی نام لینا چاہتا ہوں جس کا نام ارشد ندیم ہے، جس نے پاکستان کا نام دنیا میں گولڈ میڈل جیت کے روشن کیا۔ لیکن ہمیں ان ساری اپنی ترقیوں میں ان شہیدوں کو نہیں بھولنا ہے۔ یہ وہ 11 شہید جنہوں نے نشان حیدر حاصل کیا، اور اس کے بعد جو شہیدوں کی لائن ہے، ان تمام شہداؤں کو، ان کی فیملیز کو ہم نے نہیں بھولنا، اور یہی وہ اسٹرینتھ ہے، یہی وہ طاقت ہے جو ہمیں آگے بڑھائے گی، اور ہم آگے انشاءاللہ تعالی بڑھیں گے۔ میں نے آج اپنے ملٹری سیکرٹری کو اور ہمارے پرنسپل سیکرٹری ابڑو صاحب کو یہ ہدایت کی ہے کہ ہمارے کراچی کے ایک کرنل کاشف جنہوں نے شہادت دی، ان کی فیملی یہاں موجود ہے، میں اس گورنر ہاؤس کے اندر کرنل کاشف کے نام سے، اس شہید کے نام سے یادگار بنانے کا اعلان کر رہا ہوں، اور اس گورنر ہاؤس میں کرنل کاشف شہید کے نام سے یادگار انشاءاللہ تعالی ہم چند ہی مہینوں میں یا دنوں میں بنا لیں گے، تو وہ میں ان کے نام سے منسوب کرتا ہوں یہاں پہ۔ تو ایم ایس صاحب اور ہمارے پرنسپل سیکرٹری صاحب اس کے اوپر فوری کارروائی کریں۔ میں آپ کو اور آپ سب کو اور شہداء کی فیملی کو گورنر ہاؤس آنے پر، میرے تمام کونسل جنرلز جو کہ بڑی تعداد میں اگر ایک ایک کا نام لوں گا تو بہت طویل ہے، سبھی ملکوں کے سفارتکار یہاں موجود ہیں، میری شہداء کی فیملیز جو کہ اسلام آباد سے بھی آئی ہیں، پشاور سے بھی آئی ہیں، کوئٹہ سے بھی آئی ہیں، اور کراچی سے بھی آئی ہیں، ان سب شہداء کی فیملیوں کو میں خراج تحسین اور سلام پیش کرتا ہوں۔ اپنے تمام بزنس مینوں کو، بھائیوں کو، میڈیا کے دوستوں کو، پرنٹ میڈیا کے دوستوں کو، الیکٹرانک میڈیا کے دوستوں کو، فوٹوگرافرز کو، ٹیکنیشنز کو، اور ہر اس شخص کو جس نے پچھلے 5 دنوں میں اس شہداء کی یاد میں بنائے گئے اسٹیج میں ایک ایک شخص کو جس نے محنت کی ہے، میں اس کو سلام پیش کرتا ہوں، اور میں اسپیشل تھینکس زہیر نصیر بدر ایکسپو کو پیش کرتا ہوں، جنہوں نے اتنا خوبصورت اور شہیدوں کے لیے اور ان کی شایان شان کے لیے پاکستان کی تاریخ کا اور گورنر ہاؤس کی تاریخ کا یہ سب سے بڑا اسٹیج بنایا، تاکہ ہم اپنے شہداء کو خراج تحسین پیش کر سکیں، اور اس نیت کے ساتھ اور آپ سے اس عہد کے ساتھ لینا چاہتا ہوں کہ آئندہ ہم اپنے شہداء کی نہ یادگاروں کو کبھی ہاتھ لگائیں گے، سوائے دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھیں گے، انہیں توڑنے جلانے کے لیے نہیں اٹھیں گے، اور اپنی شہداء کی قربانیوں کو ہم رائیگاں نہیں جانے دیں گے۔ ہم ایک ایسا پاکستان دنیا میں دکھائیں گے جس کی سب مثالیں دیں۔ ہماری عزت ہمارے وطن سے ہے، میں خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں، یہ وطن ہے تو ہماری عزت ہے۔ ہم سبھی کچھ بن جائیں اور اچھا پاکستانی نہ بنے، یہ کیسا اچھا بننا ہوا؟ ہمیں فخر ہونا چاہیے اپنے پاکستانی ہونے پر، ہمیں فخر ہونا چاہیے اپنی زبان پر، ہمیں فخر ہونا چاہیے اپنے شہیدوں پر، ہمیں فخر ہونا چاہیے اپنے جوانوں پر، اور اسی فخر کے ساتھ ہم اپنے تمام فخر پاکستانیوں کو سلام پیش کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ اس شعر کے ساتھ
कि जब अपना काफिला अज़्मो यकीन से निकलेगा, जब अपना काफिला अज़्मो यकीन से निकलेगा, इंशाअल्लाह ताला जहां से चाहेंगे रास्ता वहीं से निकलेगा। अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान पाइंदाबाद, पाक अफवाज जिंदाबाद जिंदाबाद।